बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले उस्मान डार, आपको मैं खराज तहसीन पेश करता हूं। कितना शानदार कामयाब जवान का आपने टैलेंट हंट या स्पोर्ट्स ड्राइव का प्रोग्राम किया, आपको खराज तहसीन पेश करता हूं। उसके बाद पाकिस्तान के नौजवानों, आज आप इस टैलेंट हंट ड्राइव में जो आपने शिरकत की, मेरी आपको तीन पैगाम है। सबसे पहले स्पोर्ट्स नौजवानों के लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी के 21 साल इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के ग्राउंड में गुजारे हैं। इसलिए मैं अपनी जिंदगी के तजर्बे से आपको जो पहला पैगाम देता हूं वो ये कि जब आप खेलों की ग्राउंडों में मुकाबला करना सीखते हैं तो आपको जीतना भी आता है और हारने को समझना भी आता है। आप हारने से दिल बर्दाश्ता नहीं होते, हार से सीखते हैं। अपने आप को गिर के खड़ा होना, ये जो सबसे बड़ी सिफ्त इंसान में है कि जब वो मुश्किल वक्त में आता है तो उसको उसका मुकाबला करना आता है। वो मुश्किल वक्त से घबराता नहीं है। असल में आप हारते तब हैं जब आप हारने के बाद दिल बर्दाश्ता होके हाथ खड़े कर देते हैं, तब आप हारते हैं। जब तक आप हार से सीखते हैं, आप अपनी गलतियों का जायजा लेते हैं, फिर मेहनत करते हैं और फिर जब आप खड़े होते हैं आप पहले से ज्यादा बेहतर हो जाते हैं। तो ये सबसे बड़ा मेरे नौजवानों आपको सबक है कि स्पोर्ट्स जो आपको बुरे वक्त का मुकाबला करना सिखाती है, ये सबसे बड़ी आपकी जिंदगी की तैयारी करवाती है। जब आप जीतते हैं तो आपके पैर जमीन पर रहते हैं। आपका जीत के ये नहीं होता कि आप आसमानों पे चले जाते हैं। आपको पता होता है कि आज मैं जीता हूं लेकिन आगे मैं हार भी सकता हूं। तो ये जिंदगी का वो सबक है जो कोई और प्रोफेशन ये आपको सबक नहीं सिखाता। उसके अलावा स्पोर्ट्स आपकी सेहत के लिए जरूरी है। सेहत इंसान की सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह की, इंसान के लिए। और अल्लाह उस नेमत जब आपको देता है तो आपको ध्यान रखना पड़ता है। आपको स्पोर्ट्स खेलनी पड़ती है, वर्जिश करनी पड़ती है उस नेमत का ध्यान रखने के लिए। और फिर पाकिस्तान वो मुल्क है
70% پاکستانی 30 سال کی عمر سے کم ہے. ان کے لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ سب سے پہلے ہم نے کھیلوں کی گراؤنڈیں بنانی ہیں اپنے نوجوانوں کے لیے. ابھی تک پختونخوا میں 300 گراؤنڈیں بنا چکے ہیں ہم کھیلوں کی. پنجاب میں اب تک، کیونکہ ابھی صرف 3 سال ہوئے ہیں، پنجاب میں 260 گراؤنڈیں بنا چکے ہیں. اور ہماری کوشش یہ ہے کہ تقریباً ہر محلے کے پاس کھیلوں کی گراؤنڈ ہو، ہر یونین کونسل میں کھیلوں کی گراؤنڈ ہو. آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ نیوزی لینڈ، جس کی 50 لاکھ کی آبادی ہے، 50 لاکھ کی آبادی ہے نیوزی لینڈ کی، پاکستان سے زیادہ کھیلوں کی گراؤنڈیں ہیں. 22 کروڑ پاکستانوں سے صرف 50 لاکھ کے نیوزی لینڈ میں زیادہ کھیلوں کی گراؤنڈیں ہیں. اس لیے ہم نے سب سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ سارے پاکستان میں کھیلوں کی گراؤنڈوں کا جال بچھ جائے. اور اس کے علاوہ ہمارے نوجوانوں، میری حکومت پوری کوشش کر رہی ہے کہ ہم آپ کو بہتر تعلیم کا موقع دیں. پنجاب، پختونخوا اور فیڈرل گورنمنٹ نے، یہ ذرا غور سے سنیں، ہماری 2 صوبائی گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ نے 47 ارب روپے کی اسکالرشپس دی ہیں. اس میں 47 ارب روپے کی اسکالرشپس، جس میں 63 لاکھ نوجوانوں کو ہم نے اسکالرشپس دی ہیں. یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ پیسہ اپنے ڈیزرونگ اسٹوڈنٹس کو ہم نے دیا. اور آخر میں ہماری اب کوشش ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل لیول کی سپورٹس میں پوری طرح شرکت کرے. اس کے لیے یہ ٹیلنٹ ہنٹ ایک طریقہ ہے، گراؤنڈیں، زیادہ گراؤنڈیں بنانا دوسرا طریقہ ہے، اور تیسرا سینٹرز آف ایکسلنس بنا کے اس ٹیلنٹ کو پالش کرنے کا وہ طریقہ ہے کہ ہمارا ٹیلنٹ پالش ہو کے اور انٹرنیشنل لیول پہ مقابلہ کر سکے. اور چوتھی چیز، ہماری جو سپورٹس باڈیز ہیں، ان کی مکمل طور پہ ان کی اصلاحات کر رہے ہیں. ہم نے نئی سپورٹس پالیسی لے کے آئے ہیں اور بالکل جو پرانا ایک سسٹم جس کے اندر مافیا بیٹھے ہوئے تھے سپورٹس باڈیز میں، اس کو ختم کرنے کے لیے انشاءاللہ یہ ہماری چوتھی اصلاحات ہے. میں پھر سے عثمان ڈار آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ ان نوجوانوں میں سے پاکستان کے لیے ٹیلنٹ نکلے گا. بہت بہت شکریہ.